आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं शमीम इरफान। पहले इस वक्त की अहम खबरें। वजीर आजम नरेंद्र मोदी आज गुजरात के गांधीनगर में स्कूलों से मुताल्लिक कमान और कंट्रोल मरकज का दौरा कर रहे हैं। 5 रोजा आर्मी कमांडर्स कॉन्फ्रेंस नई दिल्ली में शुरू हो गई है। आलमी बैंक ने कहा है कि भारत में 2011 से 2019 के दौरान इंतहाई गुर्बत में 12.3% पॉइंट की गिरावट आई। और आईपीएल क्रिकेट में आज शाम मुंबई में राजस्थान रॉयल्स का मुकाबला कोलकाता नाइट राइडर्स से होगा। अब खबरें तफसील से। वजीर आजम नरेंद्र मोदी आज से गुजरात का 3 दिन का दौरा कर रहे हैं। जनाब मोदी आज गांधीनगर में स्कूलों से मुताल्लिक कमान और कंट्रोल सेंटर का दौरा कर रहे हैं। इस सेंटर में सालाना 500 करोड़ डेटा सेट इकट्ठा किए जाते हैं और तलबा के लिए सीखने के तौर तरीकों को वुसअत देने की खातिर इनका बामकसद तरीके से तज्जिया किया जाता है। वजीर आजम कल बनासकांठा के देवधर में बनास डेयरी संकुल के मकाम पर बहुत से तरक्याती प्रोजेक्टों को कौम के नाम वक्फ करेंगे और संगे बुनियाद भी रखेंगे। इनमें बनास कम्युनिटी रेडियो स्टेशन भी शामिल है, जिसके जरिए किसानों को ज़राअत और मवेशी परवरिश से मुताल्लिक अहम साइंसी जानकारी फराहम की जाएगी। इस रेडियो स्टेशन के जरिए तकरीबन 1700 गांवों के 5 लाख से ज्यादा किसान बाहम मुंसलिक हो सकेंगे। जनाब मोदी जामनगर में रिवायती इलाज के तरीके से मुताल्लिक आलमी सेहत तंजीम के आलमी मरकज का संगे बुनियाद भी रखेंगे। वजीर आजम बुध को गांधीनगर में आलमी आयुष सरमायाकारी और इख्तराई सरबराह कॉन्फ्रेंस का इफ्तिताह करेंगे। आर्मी कमांडर्स कॉन्फ्रेंस नई दिल्ली में शुरू हो गई है। ये 5 रोजा कॉन्फ्रेंस इस महीने की 22 तारीख तक जारी रहेगी। आर्मी कमांडर्स कॉन्फ्रेंस आला सतह की एक तकरीब है जो साल में 2 बार अप्रैल और अक्टूबर में होती है। ये कॉन्फ्रेंस नजरियाती सतह के तबादले ख्याल का एक इदारा जाती प्लेटफॉर्म है। इसके जरिए भारतीय फौज के लिए अहम पॉलिसी फैसले किए जाते हैं। इस कॉन्फ्रेंस में भारतीय फौज के आला अफसर सरहदों पर कार्रवाई से मुताल्लिक सूरत हाल का जायजा लेंगे, तमाम तर पहलुओं के एतबार से खतरात का तज्जिया करेंगे और सलाहियत साजी नीज कार्रवाई की तैयारी के मंसूबों पर मजीद तवज्जो देने की खातिर सलाहियत में किसी तरह की कमी और खामी का जायजा लेंगे। उम्मीद है कि वजीर दिफा राजनाथ सिंह इस महीने की 21 तारीख को आला कमांडरों के साथ गुफ्तगू करेंगे और कॉन्फ्रेंस से खिताब करेंगे। सुप्रीम कोर्ट ने लखीमपुर खीरी केस में इलाहाबाद हाई कोर्ट के उस हुक्म को रद्द कर दिया है जिसके तहत मरकजी वजीर अजय मिश्रा के बेटे आशीष मिश्रा को जमानत दी गई थी। चीफ जस्टिस एन.वी. रमन्ना, जस्टिस सूर्यकांत और जस्टिस हिमा कोहली पर मुश्तमिल बेंच ने ये राय जाहिर की कि हाई कोर्ट ने गैर मुताल्लिक पहलुओं और अवामिल की बुनियाद पर हुक्म जारी कर दिया और इस तरह मुतासरा फरीक को समाअत के हक से महरूम कर दिया। अदालत आलिया की बेंच ने कहा कि मुतासरा फरीक को जमानत की समाअत समेत अदालत की हर कार्रवाई में हिस्सा लेने का हक हासिल है। अदालत आलिया ने जमानत के हुक्म को रद्द करते हुए आशीष मिश्रा से 1 हफ्ते के अंदर अंदर खुदसुपुर्दगी करने को कहा है। दिल्ली पुलिस ने जहांगीरपुरी इलाके में पथराव और आतिशजनी के सिलसिले में अब तक 23 अफराद को गिरफ्तार किया है। इनमें 2 बड़े मुलजिम अंसार और असलम भी शामिल हैं। 2 नाबालिग लड़कों को भी हिरासत में लिया गया है। इन वाकयात में हफ्ते के रोज 8 पुलिस एहलकार और एक शख्स जख्मी हो गया था। दिल्ली पुलिस की क्राइम ब्रांच के खुसूसी कमिश्नर रविंद्र यादव ने बताया कि डिस्ट्रिक्ट पुलिस और क्राइम ब्रांच मिलकर इस केस की छानबीन कर रहे हैं।
ادھر بچوں کے حقوق کے تحفظ سے متعلق قومی کمیشن نے ان افراد کے خلاف FIR درج کرائے جانے پر زور دیا ہے جنہوں نے ان واقعات میں پتھراؤ کے لیے بچوں کا استعمال کیا۔ یہ خبریں آکاش وانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ 2011 کے مقابلے 2019 میں بھارت میں غربت 12.3% پوائنٹ کم ہوئی ہے۔ عالمی بینک کی پالیسی ریسرچ دستاویز کے مطابق بھارت کے شہری علاقوں کے مقابلے دیہی علاقوں میں غربت میں زیادہ کمی آئی ہے۔ سال 2011 سے 2019 کے دوران دیہی علاقوں میں غربت 14.7% کم ہوئی، جبکہ شہری علاقوں میں غربت میں 7.9% کی گراوٹ آئی۔ جائزے کے مطابق چھوٹے رقبے کی زمین رکھنے والے کسانوں کی آمدنی میں زیادہ اضافہ ہوا ہے۔ وزیر اعظم نے کہا ہے کہ سوچھ بھارت ابھیان اس بات کا ثبوت ہے کہ عوام کی شمولیت سے کس طرح ملک کی ترقی میں نیا جوش اور ولولہ پیدا کیا جا سکتا ہے۔ جناب مودی نے ایک ٹویٹ میں کہا کہ صفائی ستھرائی، بیت الخلاء کی تعمیر اور فاضل مادے اور کوڑا کرکٹ کو ٹھکانے لگانے کے شعبے میں ملک میں ہر روز نئی داستان لکھی جا رہی ہے۔ اتر پردیش میں امیٹھی ضلع کے گوری گنج علاقے میں آج صبح ایک جیپ اور ایک ٹرک سامنے سے ٹکرا گئے۔ اس حادثے میں ایک بچے سمیت کم از کم 6 افراد کی موت ہو گئی، جبکہ 4 شدید طور پر زخمی ہوئے۔ اس المناک حادثے میں جن افراد کی موت ہوئی ہے وہ سبھی ایک شادی کی تقریب کے لیے جا رہے تھے۔ گوری گنج حادثے میں لوگوں کی جان ضائع ہونے پر وزیر اعظم نریندر مودی نے رنج و غم کا اظہار کیا ہے۔ جناب مودی نے زخمیوں کی جلد صحت یابی کے لیے دعا بھی کی ہے۔ قومی راجدھانی دلی میں آج مختلف آٹو رکشا، کیب اور ٹیکسی یونین ہڑتال پر ہیں۔ وہ ایندھن کی بڑھتی ہوئی قیمتوں کے تناظر میں CNG سبسڈی اور کرایوں پر نظر ثانی کا مطالبہ کر رہی ہیں۔ دلی آٹو رکشا سنگھ کے جنرل سیکرٹری راجندر سونی نے بتایا ہے کہ آٹو یونینز نے اپنے مطالبات پر زور دینے کے لیے قومی راجدھانی میں احتجاج کیا۔ دلی سرکار نے مقررہ وقت کے اندر کرایوں پر نظر ثانی پر غور کرنے کے لیے ایک کمیٹی بنائے جانے کا اعلان کیا تھا۔ اس کے باوجود ان یونینز نے اپنی ہڑتال منسوخ کرنے سے انکار کر دیا۔ دلی کی سڑکوں پر کچھ ہی آٹو رکشا چل رہے ہیں۔ IPL کرکٹ میں آج شام ممبئی میں راجستھان رائلز کا مقابلہ کولکاتہ نائٹ رائیڈرز سے ہوگا۔ یہ میچ شام 7:30 بجے شروع ہوگا۔ ادھر کل رات پونے میں گجرات ٹائٹنز نے چنئی سپر کنگز کو 3 وکٹ سے ہرا دیا۔ گجرات کی ٹیم کی 6 میچوں میں یہ 5ویں کامیابی ہے، جبکہ اتنے ہی میچوں میں چنئی کی ٹیم کی یہ 5ویں شکست ہے۔ پورے ملک میں ٹیکے لگانے کی مہم کے تحت اب تک 186 کروڑ 54 لاکھ سے زیادہ کووڈ سے بچاؤ کے ٹیکے لگائے جا چکے ہیں۔ ملک میں سردست 11,542 کووڈ مریض زیر علاج ہیں۔ صحت یاب ہونے کی شرح 98.76% ہے۔ پچھلے 24 گھنٹے میں 1,985 افراد روبہ صحت ہوئے۔ اسی عرصے میں کووڈ کے 2,183 نئے معاملات بھی سامنے آئے ہیں۔ چھتیس گڑھ میں بستر ڈویژن کے بیجاپور ضلع میں کل رات ماؤنوازوں کے حملے میں 4 سیکورٹی اہلکار زخمی ہو گئے۔ اور آخر میں کچھ اہم خبریں ایک بار پھر سن لیجیے۔ وزیر اعظم نریندر مودی آج گجرات کے گاندھی نگر میں اسکولوں سے متعلق کمان اور کنٹرول مرکز کا دورہ کر رہے ہیں۔ 5 روزہ آرمی کمانڈرز کانفرنس نئی دلی میں شروع ہو گئی ہے۔ عالمی بینک نے کہا ہے کہ بھارت میں 2011 سے 2019 کے دوران انتہائی غربت میں 12.3% پوائنٹ کی گراوٹ آئی ہے۔ اور IPL کرکٹ میں آج شام ممبئی میں راجستھان رائلز کا مقابلہ کولکاتہ نائٹ رائیڈرز سے ہوگا۔ یہ میچ شام 7:30 بجے شروع ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔